इलेक्शन की गहमा गहमी साथ साथ, लेकिन जैसा कि मैं पहले बात कर चुकी हूँ कि ना कोई जलसा हो रहा है, ना कोई जुलूस हो रही हैं, और हमारी आवाम में इतना शऊर आ गया है कि ये वो मेंबरान असम्बली जिनको 5 साल बाद याद आता है कि हम लोगों ने जो है वो अ, जिनके वोट के ज़रिए से हम यहाँ पे आए हैं, वो लोग भी हैं, वो लोग भी मौजूद हैं। ये बिल्कुल भूल जाते हैं कि हम लोग इन लोगों को भी पूछें कि इनके हालात कैसे हैं। आप लोगों को असम्बलियों में किस लिए भेजा जाता है? इसीलिए भेजा जाता है ना कि आप आवाम के मसाइल हल कर सकें। आपने कौन से जेब से पैसे खर्च करने हैं? आवाम के टैक्स के पैसे से खर्च करने हैं। और आप लोगों को हुकूमत की तरफ से जो हैं वो वहाँ पे फंड्स दिए जाते हैं जिनका बेदरेग इस्तेमाल किया जाता है। ये नहीं सोचा जाता है। वो सच कहते हैं ना कि जब आपकी अपनी चीज़ हो और आपके अपना पैसा हो तो आप बड़े ध्यान से इत्मीनान से इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जब आपकी जेब में जो है वो दूसरे की पैसा हो या दूसरे की चीज़ हो तो उसका इस्तेमाल जो है आप इतने बुरे तरीके से करते हैं कि आप भूल जाते हैं कि आखिरकार ये तो सब तो बड़ी अमानत है जिसका हमने जवाबदेह होना है। तो ये आपको तो यही समझ होती है ना कि कौन होता है जो हमसे पूछने वाला होगा। हम यहाँ पे रिश्वत दे लेंगे, हम यहाँ पे ये काम कर लेंगे, और आप कुरान पाक और हदीस को बिल्कुल भूल जाते हैं कि रिश्वत देने वाला और लेने वाला दोनों जहन्नमी हैं। इन सब चीज़ों को बिलाए ताक रख देती हैं आप, और सिर्फ ये दुनियावी ज़िंदगी गुजारने के लिए जो है, छोटी सी ज़िंदगी गुजारने के लिए जो है ये आप इतने गलत काम करते हैं। ज़िंदगी तो वो शुरू होनी है, अब्दी ज़िंदगी, जब हमारे मरने के बाद। ये तो हमारी चंद साल की ज़िंदगी है, जहाँ पे चंद साल के हम मेहमान हैं, और हम अपने उन लोगों के लिए जो है ये मालो जायदाद जो है इकट्ठा कर रहे होते हैं जिन्होंने शायद आपकी कब्र पर जाकर फातिहा भी नहीं पढ़ने, और हमारे पास सामने बहुत सारी मिसालें ऐसी मौजूद भी हैं। तो फिर हम इबरत हासिल नहीं करते। कुरान पाक में जो है पिछली अक़वाम की जो है वो कोताहियों गुनाहों की जो है वो मिसालें पेश की गई हैं। मिसालें पेश करने का मकसद ही यही है कि हम उनसे इबरत हासिल करें। तो ये दुनिया भी इबरत हासिल करने की जगह है। तो ये हम इबरत क्यों हासिल नहीं करते? हम क्यों ऐसे बेदरेग जो हैं आवाम के पैसे को जो हैं इस्तेमाल करते हैं? बड़ों बड़ों को टैक्स की छूट हासिल हो जाती है, बड़ी चीज़ों पर छोटा सा आदमी 1000 रुपए की चोरी करता है तो 1 1 साल जेल में रहता है, इंसाफ तक उसको नहीं मिलता। जब इंसाफ हम दे नहीं पाते हैं तो फिर हमारे अदारे इसमें नाकाम हो जाते हैं। हमारे अदारों को ये इस जैसे लोग ही नाकाम करते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की सिफारिशें डाल के, दबाव डलवा के अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले करवा लिए जाते हैं, और फिर जो है फिर आप शुरू हो जाते हैं कि चोरी का ये तो ख़जाना हमारे लिए ही भरा जाता है आवाम के टैक्सों से, और हम ही इन पर हक हासिल रखते हैं। हालांकि ये तो एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। एक आप छोटे से इदारे की ले लें, आप एक स्कूल की ले लें, आप एक कॉलेज की ले लें, तो उसका जो प्रिंसिपल है या हेड है उस पर ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है कि वो स्कूल या कॉलेज के पैसे को जो है वो इतनी ईमानदारी से इस्तेमाल करे, उसको अपने घर का या अपनी जेब का पैसा ना समझे। इसी तरह से ये मुल्क के हुक्मरान जो हैं या ये वज़रा जो हैं ये मत समझें ये पैसा हमारा है, बल्कि इसको ईमानदारी से अगर वो लगाते हैं तो ये खिदमत खल्क हो।
ہوگی، لیکن کہا جاتا ہے کہ ہم آپ کو جب ووٹ لے لیتے ہم آپ کے خادم ہیں، اور اس کے بعد یہ اسی عوام کی بات نہیں سنتے، ان کو پروٹوکول ہائی قسم کا پروٹوکول لیتے ہیں، صرف اور صرف پروٹوکول لینے کے لیے اور اس طرح کے فنڈز کو ناجائز استعمال کرنے کے لیے یہ حکومتوں میں آتے ہیں، اور پھر حکومت ختم ہو جانے کے بعد اگر منتخب آگے نہیں ہوئے تو اللہ حافظ، تم کون تھے میں کون، یہ والی بات ہو جاتی ہے۔ تو عوام میں بہت شعور ہے، عوام اپنے اداروں کے ساتھ ہے، یہ ادارے مت سوچے کہ عوام اپنے اداروں کے ساتھ نہیں ہے، عوام اس ملک اور اداروں کے ساتھ ہے، وہ چاہے ہمارے افواج ہو، چاہے وہ ہمارے عدلیہ ہو، چاہے وہ ہمارے اسٹیبلشمنٹ ہو، سب کے ساتھ عوام رہی ہے، ہمیشہ سے رہے گی۔ اور آج ان اداروں کا فرض بنتا ہے کہ جو واپس ہمارے ملک کی ساکھ ہے اس کو بحال کیا جائے۔ ہم ان چند لوگوں کے لیے جو ہے یہ ملک جو ہے ان کو پیش نہیں کر سکتے، ان کو نہیں دے سکتے اجاڑنے کے لیے۔ ہم کیوں اپنا ملک اجاڑیں؟ ہماری آرمی میں نوجوان جو ہیں وہ سرحدوں پہ پہرا دیتے ہیں، رات بھر جاگتے ہیں، اور پھر برفوں میں ان دنوں سردیوں میں برف میں جو اپنی ڈیوٹیاں دے رہے ہیں، تو یہی ہمارا سرمایہ ہے۔ اور اگر یہ لوگ نہ ہوں تو اس ملک کی حفاظت کون کرے گا، کس طرح سے ہوگی؟ تو ہم کبھی بھی اپنی افواج کو جو ہے کسی طور پہ بھی یہ اس کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتے، لیکن ہم ساتھ ساتھ اپنی افواج سے بھی یہ امید رکھتے ہیں کہ عدلیہ سے بھی یہ امید رکھتے ہیں کہ آپ لوگوں کو جو ہے اتنے بڑے عہدے دیے گئے ہیں اور آپ ان کے ساتھ انصاف کریں۔ یہ دنیا یہ عارضی ہے، یہ ختم ہو جائے گی، کسی وقت بھی ہمیں اس دنیا سے چلے جانا ہے۔ یہ ہماری اولادوں نے، ہمارے بچوں نے، ان کے بچوں نے، ہمارے اپنے بچوں نے نہیں ہمیں پوچھنا تو ان کے بچوں نے کہاں سے پوچھنا ہے؟ تو کوئی ضرورت نہیں ہے کسی کے لیے بھی 1 روپیہ بھی جو ہے وہ حرام کا جمع کرنے کی۔ میں نہیں کہتی کہ کوئی بھی ادارہ کرتا ہوگا، یقینی طور پر ہمارے ادارے جو ہیں، ہماری تمام ادارے جو ہیں وہ ملک کے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ اس ملک کے فائدے کے لیے سوچیں گے۔ عوام کے اندر اگر لوگ ایسا سوچتے ہیں تو اس سوچ کو جو ہے وہ غلط ثابت کریں گے انشاءاللہ، اور عوام جو ہے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے جو کام کرنے والے لوگ ہوں گے وہی لوگ انشاءاللہ آگے آئیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا تو ایسے لوگ ہی الیکٹیبل ہوں گے، ہو کے آئیں گے، جو عوام کی بہتری کے لیے، اس ملک کی بہتری کے لیے سوچیں گے۔ ہمیں کبھی بھی خاص طور پہ مجھے اپنے بہا پہ بھی کہہ رہی ہوں کہ عوام کو کبھی بھی جو ہے اپنے اداروں سے نفرت نہیں۔ جتنی محبت ہماری عوام اپنی آرمی سے کرتی ہے وہ ممکن ہی نہیں کہ کسی اور سے کرتی، کیونکہ یہی تو لوگ ہیں جو ملک کی حفاظت کرتے ہیں۔ اگر ہم ان سے نفرت کریں گے تو پھر ہماری محبت کہاں ہے؟ پھر تو ہماری اپنے ملک سے محبت ہے ہی نہیں۔ محبت یہی ہے کہ آپ انصاف کے ساتھ جو ہے تمام یہ الیکشن کا جو سلسلہ ہے اس کو پایا تکمیل تک پہنچائیں انصاف کے ساتھ، اور محبت عزت مزید بڑھے گی آپ کی، مزید آپ لوگ ساتھ ہوں گے۔ ہمیں کوئی کسی ایک جماعت سے دوستی نہیں ہے، ہمیں صرف اور صرف اپنے ملک سے محبت ہے، اپنے ملک سے دوستی ہے، اپنے ملک کے اداروں سے دوستی ہے، اور یہی ہمارا سب کچھ ہے۔ فی امان اللہ۔